अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा मौला यसल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिन खल्की कुल्लिहिमी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नाज़रीन, आपकी मेज़बान युसरा ख़ान आप सभी को, मेरे देखने वाले तमाम प्यारे नाज़रीन को, जहाँ जहाँ इस वक्त दुनिया भर में RYQ TV देखा जा रहा है, मुझे सुना जा रहा है, आप सभी को दिल की गहराइयों से कहती हूँ ईद उल अज़हा की ढेरों मुबारकबाद। नाज़रीन, आप सभी को ईद मुबारक हो। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें बेशुमार नेमतों से नवाजा है। हर लम्हा, हर आन, हर दिन हम मुख्तलिफ़ नेमतों से, रहमतों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, अपने रब का शुक्र अदा करते हैं। लेकिन इन्हीं नेमतों में कुछ ख़ास नेमतें ऐसी हैं कि जब हम इनफरादी तौर पर खुशियाँ नहीं मनाते, लेकिन एक इज्तिमा सा माहौल होता है, सब लोग मिल बैठते हैं, मेहमान नवाजी का आलम होता है, परवरदिगार आलम का शुक्र ख़ास तौर पर किया जाता है, अल्लाह तबारक व तआला को पुकारा जाता है। जो नेमतें मेरे रब ने दी हैं उनके लिए जितना भी शुक्र अदा किया जाए कम ही है। उन्हीं में से एक नेमत आज आपको, मुझको, दुनिया भर के तमाम आलम इस्लाम के तमाम मेरे प्यारे बहन भाइयों को दी गई। वो नेमत, वो तोहफ़ा, वो इनाम क्या है? ईद उल अज़हा। और ईद उल अज़हा क्या है नाज़रीन? ये बहुत ही खूबसूरत वाक़े की याद हमें दिलाती है। और ये क्या है? सुन्नत इब्राहीमी की तकमील है। ये बातें आपने हमेशा सुनी, हमेशा जानी, ये कोई नई बात नहीं है आपके लिए। लेकिन फिर भी जब हम इस वाक़े को पढ़ते हैं, जानते हैं, किसी से सुनते हैं, किसी की भी ज़ुबान, किसी के भी अल्फाज हों, किसी भी अंदाज़ में सुनाए जाएं, लेकिन जब भी ये वाक़या हमें मालूम होता है तो दीन ताज़ा होता है। अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत, अल्लाह तबारक व तआला की प्यारी ज़ात पर यकीन, भरोसा कई गुना बढ़ जाया करता है, क्योंकि यकीनन हमारा दीन हमें सबक देता है सब्र का। तो इस वाक़े में सब्र भी है। और अगर देखा जाए नाज़रीन, तो हमारा प्यारा दीन और हमारा जो साल है उसका आगाज़ भी कुर्बानी से, इख्तिताम भी कुर्बानी पर। तो साल का इख्तिताम भी होने जा रहा है और कुर्बानी की ही याद दिलाते हुए जो कुर्बानी दी गई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जानिब से अल्लाह तबारक व तआला के सिर्फ़ एक हुक्म पर, और वही सच्चे और वही अल्लाह के महबूब हो जाया करते हैं जो उसकी पुकार पर लब्बैक की सदा बुलंद करें। कि वो पुकारे, तुम पुकार का जवाब दो, वो तुम्हारे दर्जात न सिर्फ दुनिया में बुलंद करता है बल्कि मेरा रब रोज़े महशर भी आपके दर्जात बुलंद कर दिया करता है। आज नाज़रीन ईद का दिन है, अल्लाह ताला का बहुत एहसान है। और सबसे बड़ी बात ये कि ये वो दिन होता है जिसका इंतज़ार न सिर्फ मुझे, आपको, बल्कि दुनिया के हर एक मुसलमान को रहता है, क्योंकि खुशियों की नवीद लेकर आती है ईद और अपने प्यारों से मिलवाती है ईद। घरों में दस्तक होती है, मेहमान आते हैं, मेहमान नवाजी का आलम होता है। यहाँ पर आज आपके अपने प्रोग्राम सुबह खैर में भी ईद का पहला दिन हम मना रहे हैं आपके साथ, आपके अपने जाने पहचाने मेहमानों के साथ, जिन्हें तमाम साल आपने देखा, ये पहली मर्तबा नहीं आ रहे, आप इनसे अनजान नहीं हैं, इनको बहुत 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 सारे या लंबे चौड़े जिसको कहा जाता है तारुफ की ज़रूरत नहीं है, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। लेकिन आज ख़ास तौर पर इनको बुलाने का मकसद ये कि इनको आपने हमेशा जब भी स्क्रीन पर, जब भी सुबह खैर में ये दीगर चैनल्स और स्क्रीन के प्रोग्राम्स पर देखा तो मुख्तलिफ़ अंदाज में देखा, कहीं प्रोफेशनली वे में किसी बहुत ही संजीदा मौजू पर गुफ्तगू करते सुना। लेकिन ये ईद कैसे मनाते हैं, इनको ईद का कितना इंतज़ार रहता है, इनके घर क्या दावतें होती हैं, ख़ुद क्या अच्छा पकाते हैं, क्या खाना पसंद करते हैं, बहुत से सवालात, इनके जवाबात आज सुबह खैर में बस ज़रूरत है आपके साथ की। आइए खुशामदीद कहें और आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे मेहमानों से। मेरी पहली मेहमान जो इस वक्त मेरी दाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है, माशाअल्लाह आलिम दीन है, आप इनको जानते हैं, पहचानते हैं, क्यू टीवी पर कई मरतबा देखा सुना, आज मेरे साथ मौजूद है प्रोग्राम सुबह खैर में। ईद का पहले दिन इन्होंने हमारे नाम, आपके नाम किया है। ये खुशामदीद कहें, हमारे साथ मौजूद हैं आयशा बिलाल। अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक आयशा आपको। और वही जो बात हमेशा पूरा साल में कहती रही हूँ, सुबह खैर। नाज़रीन आयशा बिलाल हमारे साथ मौजूद है, इनसे बहुत सी बातें होंगी, इनसे जानेंगे इनकी ईद का क्या अंदाज़। लेकिन बढ़ रही हूँ मैं अगली मेहमान की जाने, क्योंकि ईद का दिन सिर्फ एक नहीं बल्कि कई मेहमान लाता है जो सभी हमें बहुत प्यारे होते हैं और इनकी मेहमान नवाजी रब तबारक व तआला को बेहद पसंद है। उम्मीद है आप भी बहुत अच्छे अंदाज में आज के दिन मेहमान नवाजी करेंगे। आइए आपकी मुलाकात करवाऊँ उस हस्ती से कि जो एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट जब स्क्रीन पर आई तो वहीं से इन्होंने अपना नाम बनाया। एक्टर की बात करूँ तो बहुत ही खूब
بہت ہی خوب انداز میں ہر کردار کو ادا کرتی رہیں. اگر اینکر کی بات کروں تو ماشاءاللہ بہت اچھی کمپیرر بھی ہیں, اینکر پرسن بھی ہیں, اور اگر ہم بات کرتے ہیں ثقافت کی, ادب کی, تو ایسی تمام سرگرمیوں میں ان کو بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے دیکھا. ان کو آپ نے اسکرین پر دیکھا, پہچانا, محبتوں سے نوازا. آج بھی امید ہے آپ کی محبتیں ان کے ساتھ رہیں گی, دعائیں ان کے ساتھ رہیں گی. ہمارے ساتھ موجود ہیں آپ کی جانی پہچانی اور آپ کی ہر دل عزیز محترمہ ہما میر. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش آمدید. آپ کو عید مبارک. بہت بہت شکریہ. آپ کو بھی بہت عید مبارک. اور میری جانب سے صبح بخیر میں آپ تشریف لائی ہیں ماشاءاللہ. ناظرین, ہما میر صاحبہ یقیناً کسی تعارف کی محتاج نہیں تھی. جتنی باتیں میں نے کہیں یہ بھی ان کی تعریف میں کم ہے. اب جو اگلی مہمان ہیں ان کی بھی میں کتنی تعریف کروں. جب بھی ہمارے ساتھ پروگرام میں تشریف لاتی ہیں تو میں کہتی ہوں رنگ بھر دیتی ہیں, اور میں کہتی ہوں کہ خواتین ان کی خاص تیاریوں میں خاص تیاری لباس ہوتا ہے, اور ماشاءاللہ اسی شعبے سے وابستہ ہیں, ڈیزائنر ہیں. خوب سے خوب تر انداز میں اپنے ڈیزائنز کو جب اپنے ناظرین کے لیے پیش کرتی ہیں اور اپنے کسٹمرز کو دیتی ہیں تو ان کی عید کا رنگ اور دوبالا, مزہ اور دوبالا ہو جاتا ہے, اور وہ بھی خوبصورت نظر آنے لگتے ہیں. ایک ایسی ہی پیاری ڈیزائنر, ہماری بہت اچھی دوست, ہماری بہت پیاری مہمان, آپ کی جانی پہچانی زرکا خان. السلام علیکم, خوش آمدید. کیسی ہیں؟ خیر مبارک, الحمدللہ. آپ کیسی ہیں؟ انوائٹ کرنے کا میں شکر الحمدللہ. ماشاءاللہ زرکا خان ہمارے ساتھ موجود ہیں ناظرین, اور زرکا کے ساتھ ساتھ ہمارے ساتھ اور بھی مہمان موجود ہیں. آئیے آپ کی ملاقات ان سے بھی کرواتی ہوں. ہمارے ساتھ جو اگلی مہمان موجود ہیں یہ آپ کی جانی پہچانی اور ماشاءاللہ پیاری آواز, میٹھا انداز, اور جب ثنائے سرکار یعنی پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف بیان کرنے کے لیے اپنی آواز کا استعمال کرتی ہیں, تو آپ نے بہت ان کو محبتوں سے نوازا ہے. ہمارے ساتھ آج موجود ہیں, عید کا دن ہے, ان سے کچھ عید کے کلام بھی انشاءاللہ سنیں گے. خوبصورت آواز جو ہے ان کی. ہمارے ساتھ موجود ہیں سعدیہ کاظمی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ عید مبارک آپ کو میری جانب سے. اور ناظرین, سعدیہ کاظمی کے علاوہ جو اب میری آخری مہمان آج اس ڈرائنگ روم میں میرے ساتھ تشریف فرما ہے, یہ ماشاءاللہ جیسے کہتے ہیں لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, کیونکہ ان کا شعبہ بہت خوبصورت ہے. درس و تدریس کا شعبہ کس قدر اسلام میں پسند کیا گیا آپ جانتے ہیں. ہمارے پیارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو از خود معلم بنا کر بھیجا گیا. اتنے ہی خوبصورت, اتنے ہی نوبل, اتنے ہی پیارے شعبے سے وابستہ ہماری مہمان, کئی ان کے شاگرد ہیں جو آج شاید دیکھ بھی رہے ہوں گے اسکرین پر ان کو. ہمارے ساتھ موجود ہیں آپ کی جانی پہچانی ہستی محترمہ روبینہ خالد صاحب. السلام علیکم, خوش آمدید. آپ کو عید مبارک. خیریت سے؟ خیر مبارک الحمدللہ. ماشاءاللہ. ناظرین, تو یہ ہے ہمارے آج کے مہمان. امید ہے ان سے ملاقات کر کے آپ کو بہت اچھا لگ رہا ہوگا, ان سے بہت کچھ جانیں گے. اگر آپ کچھ پوچھنا چاہیں تو آپ پوچھ بھی سکیں گے ہمارے فیس بک پیج صبح بخیر QTV پر, SUBH اسپیس BAKHAIR اسپیس QTV. یہ ہمارا فیس بک پر پیج ہے جو آپ جوائن کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ میل کرنے کے لیے صبح بخیر @ARYQTV.tv. اسکرینس پر بھی تمام تر طریقہ کار ہم سے رابطے کا آپ کے لیے موجود ہے, تو رابطہ کیجیے اور بتائیے آپ عید کیسے منا رہے ہیں. تو آپ سبھی کو خوش آمدید ایک مرتبہ پھر اجتماعی طور پر. اور ماشاءاللہ آغاز کرتے ہیں عائشہ آپ کے ساتھ. کیسا گزرا 10 بجے سے پہلے کا وقت, یہاں سے آنے سے پہلے کیسا رہا, اور عید کیسے مناتی ہیں؟ یسرا جب امی کے گھر تھی تو ظاہر ہے کہ مختلف تھی, لیکن اب یہاں پر سسرال میں ہوں تو بہت ہی مختلف ہے. اب تو بیٹی بھی ہے ماشاءاللہ, تو زیادہ مصروفیات اس کے ساتھ گزرتی ہے میری. صحیح, یعنی ان کی خاص تیاریاں. ان کی خاص تیاریاں. ظاہر ہے کہ اب اتنا ہم اب خود پر توجہ نہیں دیتے ہیں, زیادہ تر نور فاطمہ کی طرف ہم لوگوں کی توجہ ہوتی ہے. ماشاءاللہ. اچھا ہما صاحبہ, آپ بتائیے آپ کی عید کا کیا عالم ہوتا ہے, کیا خاص تیاریاں, خصوصی طور پہ عید الاضحیٰ کی بات کریں. دیکھیں, آج جو ہے وہ عید الاضحیٰ کا پہلا دن ہے اور ہم عید منا رہے ہیں. ساتھ ہی ہمیں یہ بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ جو ہم قربانی کریں گے اس کا فلسفہ بھی بحیثیت مسلمان ہم سب کو معلوم ہے. ساتھ ہی جو سیلاب سے متاثرین ہیں ان کے بارے میں بھی سوچنا ہمارے اوپر فرض ہے, کیونکہ عید اور خوشیاں باہم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں, اور خوشیوں کا تعلق جو ہے وہ بانٹنے سے ہے. انسان تنہا خوش نہیں رہ سکتا. صحیح. تنہا غم تو اٹھا سکتا ہے, تنہا خوش نہیں رہ سکتا. اور قربانی حسب توفیق جو صاحب حیثیت ہے اس پر قربانی فرض ہے. بے شک. اور یہ بھی سب کو معلوم ہے کہ قربانی کے 3 حصے ہیں, تو ان حصوں میں اپنے ان ہم وطنوں کا ضرور خیال رکھیں کہ جنہیں اس وقت ہماری مدد کی, ہماری محبت کی
اور ہماری سپورٹ کی بہت ضرورت ہے. بے شک بے شک. ناظرین, آغاز ہی ہم اپنے ان پیارے بہن بھائیوں کے ذکر کے ساتھ کر رہے ہیں جو یقیناً ہم سے جڑے ہوئے ہیں, اور ہم سب تمام مسلمان ایک بدن کی سی مانند ہے, ایک جسم کی سی مانند ہے. جسم کے ایک حصے کو چوٹ لگتی ہے تو پورا جسم چیخ اٹھتا ہے, رو پڑتا ہے. تو آج اپنی محبتوں کے ساتھ ان کو بھی خوش آمدید کہیے, ان کو بھی عید کی خوشیاں منانے کا حق ہے. یقیناً جو اپنے گھروں سے بہت دور ہیں تو ان کو بھی عید کی خوشیوں میں یاد رکھنا ہے. میں آ رہی ہوں زرگا صاحبہ آپ کے جانے. ماشاءاللہ جو کہتے ہیں نا ایز یوزول ہمیشہ کی طرح خوبصورت نظر آ رہی ہیں, پیارا لباس ہے. تو ارے بس کیا کہا جائے, آپ کی بھی حسن نظر اور آپ کی محبت بھرے الفاظ ہوتے ہیں جو ہمارے دن بنا دیا کرتے ہیں. اچھا زرکا صاحبہ یہ بتائیے, آپ جی سے آپ بات کرنے سے پہلے میں ان کی تھوڑی تعریف کرنا چاہتی ہوں. اچھا جی ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. کیونکہ زرقا جو ہے وہ اتنا خوبصورت لباس انہوں نے زیبتن کیا ہے اور سفید رنگ پہن کے آئی ہیں. میں بہت دیر سے ان کو سراہ رہی تھی, لیکن آن ایئر ان کی تعریف ضروری ہے. بہت شکریہ. اور میں بتاؤں آپ کو کہ آج جو میرا ڈریس ہے وہ بھی انہوں نے ڈیزائن کیا. الحمدللہ یہ ڈریس جو میں نے زیبتن رکھا ہے, فرما رکھا ہے, یہ بھی ماشاءاللہ زرکا صاحبہ کی جانب سے, ان کی بوٹیک کی جانب سے عید کا ہمارے لیے تحفہ ہے. بہت شکریہ زرکا صاحبہ. اچھا ایک منٹ میں ان سے پوچھ لوں, یہ میرے لیے تحفہ ہے یا واپس کرنا ہے, بتا دیں. نہیں تحفہ ہے, آن ایئر تحفہ ہی کہتی ہیں, آن ایئر تحفہ ہی کہتی ہیں. خاموش, آپ ان کی خاموشی سمجھ لیجیے. آپ لوگ اس سے زیادہ ڈریسز نہیں. اچھا یہ بتائیے زرکا صاحبہ, آپ عید کیسے مناتی ہیں, اور خصوصی طور پہ بقرعید ہم دیکھتے ہیں خواتین کچن میں مصروف رہ جاتی ہیں, کیا یہ سلسلہ ہوتا ہے؟ مجھے ہما جی کی بڑی اچھی لگی کہ ہمیں اپنی عید کے ساتھ ساتھ جو سیلاب زدگان اور آئی ڈی پیز جو بھی ہیں سب کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے. اور عید میری ایسے گزرتی ہے کہ وہی کچن کلیجی صبح صبح پک رہی ہوتی ہے. میں تو اسپیشلی ممی کو پکا کے آئی ہیں کہ جا کے پکائیں گی؟ امی. اچھا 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 صحیح ہے. اوپر سے دیکھ کے آتی ہوں, بالکل یہ پک رہا ہے, یہ کر رہی ہیں, کیا کر رہی ہیں. اچھا صحیح ہے. اچھا سعدیہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سعدیہ جتنا میں جانتی ہوں خود بہت اچھی کک ہیں, اور ہم نے بہت بہت تعریف آپ کی ہمیشہ سنی ہے. کبھی انہوں نے بلایا نہیں دعوت پہ, وہ الگ بات ہے. اچھا یہ بتائیے کہ کیا سلسلہ رہا, کچھ کوکنگ کر کے آئی ہیں یا جا کے کوئی ارادہ رکھتی ہیں؟ ابھی تو فی الحال بس یہی گوشت کی جو ڈسٹریبیوشن ہے وہی چل رہی ہے, اور ابھی گھر جاؤں گی تو آج ویسے بھی بھابھی پکاتی ہیں. میں نے اب جب سے میری بھابھی آئی ہیں تو کوکنگ بہت کم کر دی ہے, تو وہی پکائیں گی. اور کلیجی امی بناتی ہیں, لیکن کلیجی میں کھاتی نہیں ہوں, کبھی نہیں کھائی زندگی میں. اچھا 10 بجے اتنی جلدی نہیں پکتا ہے, آپ کو پتا ہوگا, کیونکہ ناشتہ ہی اتنا لیٹ ہو جاتا ہے. نہیں ناشتے کے علاوہ ایک تو عید کے دن صبح جو ہے وہ قصائی کا ملنا مشکل ہے, اور قصائی جب اگر پہلے سے بکنگ نہ کریں تو اس کے بعد جانور جب آپ ذبح کرتے ہیں اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا جاتا ہے ٹھنڈا ہونے کے لیے, تاکہ اس کے تمام خون بہہ جائے. بالکل ٹھیک ہے نا. اور نماز کے بعد ہی قربانی ہوتی ہے. ایسا نہیں ہوتا ہے کہ آپ صبح ہی قربانی کریں اور 10 بجے جب شو میں آئے تو کھانا پکا ہوا ہو. تو یہ سوال آپ کا جو میں نے کینسل کر دیا. چلیں ٹھیک ہے, سوال دوسرے سوال کی جانب آتے ہیں پھر. اچھا روبینہ صاحبہ آپ بتائیے کہ کیا سلسلہ رہتا ہے بقرعید, عید الاضحیٰ جسے ہم کہتے ہیں, بڑی عید ہم اسے کہتے ہیں, یہ آپ کیسے مناتی ہیں؟ بچوں کے ساتھ, فیملی کے ساتھ, یا باہر جانا رہتا ہے, کیا رہتا ہے؟ جی ماشاءاللہ ہم جوائنٹ فیملی ہیں, تو سارا کھانا جو ہے وہ ہم 3 ہیں گھر میں, تو ہم تینوں پہ ذمہ داری آ جاتی ہے کہ بہت اچھی طرح سے پھر سرو کیا جائے. 3 بہنیں ہیں, 3 بھابیاں ہیں, 3 بہویں, دیورانیاں جٹھانیاں. آپ سب سے بڑی ہیں؟ جی میں سب سے بڑی ہوں. بات ہے, کیا بات ہے. بالکل ایسا ہی ہوتا ہے, سب تیار ہو کے کچن میں, کبھی تیار نہیں بھی ہوتے, بعد میں تیار ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا تو صحیح ہے, یہ سلسلہ رہتا ہے. ٹھیک ہے ناظرین, یہ ہمارے مہمان, اور آپ نے سب سے ملاقات تو کر ہی لیا, اب آپ سب کو جانتے ہیں. آپ کچھ پوچھنا چاہیں یا کچھ کہنا چاہیں تو وہ بھی کہہ سکتے ہیں. اسکرین پہ تمام تو ایڈریسز موجود ہیں, اور ماشاءاللہ یہ مہمان موجود. اچھا یہ مجھے بتائیے عائشہ, لاسٹ عید میں جتنا مجھے یاد ہے اور جتنا مجھے میری عقل بتاتی ہے, ہمارے ساتھ ایک ننھی سی ہماری مہمان تھی جن کا نام نور فاطمہ تھا, جو کہ آپ کی پیاری صاحبزادی ہیں, اور اس عید پر وہ نہیں آئی ہیں. ان کی کہیں اور دعوت ہے فرینڈس کے گھر؟ نہیں وہ آ رہی ہیں ابھی راستے میں. اچھا وہ راستے میں. ٹھیک ہے. ماشاءاللہ ناظرین, بچے کہتے ہیں کہ گھر کی رونق ہوتے ہیں. بچپن کی یاد ہے ہما صاحبہ؟ بچپن ہی ابھی بھی اسکول ٹائم کی یاد ہے, اس کو یوں کر لیتے ہیں, اسکول ٹائم کی یاد ہے. دیکھو میں ایک بڑی مزے کی بات بتاؤں جی, کہ ہمارے ایک دوست تھے, تو فیس بک پہ ایز اے فرینڈ ان کو میں نے ایڈ کیا ہوا ہے. تو انہوں نے اپنے پورے خاندان کی فوٹو لگائی ہوئی ہے, اپنی والدہ, بچے اور مویشی منڈی میں, اور لکھا ہے انجوائنگ. تو یہ میں تھوڑی سی ایک بات کہنا چاہتی ہوں, یہ بڑی اچھی بات ہے. بچوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ قربانی کیا ہے اور یہ ہوگا, لیکن اس کو ایک انٹرٹینمنٹ بنانا یا سمجھنا
थोड़ा सा इस बात का ख्याल रखा जाए कि कुर्बानी के जानवर की हुर्मत होती है। आपने अक्सर देखा होगा कि छोटे बच्चों के हाथ में रस्सी दे दी जाती है और वो कभी घसीट रहे होते हैं। और हमारे यहाँ जी कभी ये भी आपने देखा होगा कि कुर्बानी के जानवर रस्सी तोड़ा के भाग जाता है और सड़क पे भगदड़ मच जाती है। या ये होता है कि ट्रैफिक, आपको हमारे यहाँ का मालूम है निज़ाम की वो इतना मैनेज नहीं होता है, लोगों से डिसिप्लिन नहीं है। ऐसी सूरत हाल में बच्चे को एक खिलौने के तौर पे या मशगले के तौर पे कुर्बानी के जानवर को रखना या देना गलत है, क्योंकि कुर्बानी में ना नियत देखी जाती है। अल्लाह ताला के पास ना तो इसका गोश्त पहुँचता है, ना खून पहुँचता है, ना खाल पहुँचती है, सिर्फ नियत ही पहुँचती है। बेशक बेशक। तो सिर्फ ये कहने के लिए कि हमारे बच्चे, अभी मेरे बेटे की फरमाइश है इस साल बकरा आएगा, या हमारे मोहल्ले में 2 बकरे आए हैं तो मेरे घर में 3 आएंगे। हाँ, ये हाँ। अच्छा, चूंकि आप एक चैनल से वाबस्ता हैं जो दुनिया भर में देखा जाता है, तो आप के पास एक जरिया है कि जिसके जरिए आप लोगों को पॉजिटिव मैसेज पहुंचा सकते हैं। पॉजिटिव मैसेज ये दे सकती हैं कि सारी ज़िंदगी आप तफरी करते रहें, बच्चों के साथ खेलते रहें, लेकिन खुदारा जो आपका मजहबी त्यौहार है उसको मजहबी अंदाज से ही वो करें, उसमें खुशी अपनी जगह, लेकिन जो अकीदत एहतराम है वो मुकद्दम है। बेशक बेशक। अच्छा, इतनी खूबसूरत बात है, आयशा हमारे साथ मौजूद है, तो इसी पर थोड़ी बात हो कि ईद का दिन है, लोग कैसे मनाएं, सुन्नत हमें क्या बताती है, शरीयत हमें क्या सिखाती है? देखिए, अगर हम शरीयत मुताहरा को देखते हैं तो हमें ये जो ईद है वो कुर्बानी का दर्स देती है। और अगर कुरान मजीद को भी पढ़ें तो वहाँ पर हमें बारहा यही बताया गया है कि तुम भलाई को उस वक्त तक नहीं पहुँचोगे जब तक तुम राह खुदा में जो तुम्हें पसंदीदा माल है तुम उसे खर्च करो, वो खर्च ना कर दो। ठीक है, तो हमें ये चाहिए कि हम अगर दूसरों की मदद कर रहे हैं तो ऐसा ना हो कि हड्डियाँ दूसरे लोगों तक पहुँचाएं और गोश्त अपने पास रखें, बल्कि उन लोगों की मदद करें। इस चीज़ को जहन में रखें कि उन लोगों की मदद हमें करनी है जो कि इस चीज़ से महरूम रहते हैं, जो मुस्तहिक हमारे प्यारे भाई बहन हैं। बिल्कुल इसी हवाले से आपने कहा कि हड्डियाँ दूसरों को न दें। आपने देखा है कि इस ईद पर जो है हमारे यहाँ पब्लिक रिलेशंस के तौर पे जो है वो बकरे की रान जो है वो अपने बॉस को या जिससे आप ये एक अहम मौजूद है और इस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन नाज़रीन एक वक्फे के बाद उम्मीद है आप रहेंगे हमारे साथ। देखते रहिए सुबह खैर। बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सुबह खैर। ईद का पहला दिन, आप सभी को ईद उल अज़हा की ढेरों मुबारकबाद। उम्मीद है कि आप हमेशा की तरह ये ईद भी अपने प्यारों के साथ मना रहे होंगे। अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जितनी नेमतें अता की हैं उनका शुक्र अदा कर रहे होंगे, रब तबारक व तआला को याद कर रहे होंगे, पुकार रहे होंगे। ईद का दिन वो दिन है कि जहाँ आपका खुश होना, मेहमान नवाजी करना, तैयार होना, सजना संवरना, हर एक अमल अगर वो सुन्नत और शरीयत के दायरे में रहा जाए तो वो अल्लाह ताला को बेहद पसंद है। उम्मीद है आप ऐसे ही ईद मनाएंगे। आपको बताने के लिए कि दरअसल ईद कैसी मनानी चाहिए और सुन्नत हमें क्या सिखाती है, इस्लामी अहकामात क्या हैं, आज ये ख़ास प्रोग्राम हमने सजाया है। हमारे साथ हमारी स्कॉलर मेहमान भी मौजूद हैं, आयशा बिलाल, हमारी नातख़्वाह मेहमान भी मौजूद हैं, मोहतरमा सादिया काज़मी, आपकी जानी पहचानी आर्टिस्ट और एंकर पर्सन भी हमारे साथ मौजूद हैं, हुमा मीर साहिबा, और साथ साथ आपकी जानी पहचानी डिज़ाइनर ज़रका खान साहिबा यहाँ तशरीफ़ फरमा है, और यकीनन एक जानी पहचानी उस्ताद, कई मरतबा आई, हर मौजू पर बात की, मोहतरमा रुबीना खालिद साहब भी मौजूद है। अच्छा, सवाल एक यहाँ पर पेश किया गया था वक्फे पर जाने से पहले कि यकीनन ये एक ट्रेंड सेट हो गया है या लोगों ने इस बात को बहुत अहम बना लिया है कि वो एक रान का पेश करना अपने बॉस के घर या किसी ख़ास रिश्तेदार के घर, तो इसके बारे में क्या अहकामात हमें मिलते हैं, ये दुरुस्त अमल है या नहीं करना चाहिए? आयशा, देखें, ये देखना चाहिए, हम अपनी नीयत को देखेंगे, क्योंकि नीयत का जो अमाल का जो दारोमदार है वो नीयतों पर है। ठीक है, ये कुर्बानी आप कर किसके लिए रहे हैं? अल्लाह के लिए कर रहे हैं, ना कि दूसरों को दिखाने के लिए कर रहे हैं। सही। तो यहाँ पर देखा जाएगा कि अगर आपकी नीयत दिखावे की थी तो वो कुर्बानी तो अल्लाह को पहुँचती भी नहीं है जिसमें दिखावा किया जाए। यहाँ तक कि अगर हज के लिए भी कहा गया है कि अगर कोई हज पर सिर्फ दिखाने की नीयत से जाता है तो वो हज जायज़ नहीं है, तो फिर वो कुर्बानी कैसी है जो आप लोगों को दिखाने के लिए करते हैं। और देखिए, मैं ये भी कहना चाहूँगी कि अपने उन मुसलमान भाइयों का ख्याल रखें, और हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ को देखिए कि उनकी सीरत में मिलता है कि आप जो है वो शक्कर की बोरियां तकीम किया करते थे। सही।
تو پھر لوگوں نے کہا کہ آپ مال سے مدد کر دیا کریں, تو آپ نے کہا کہ نہیں, میں شکر کو بے انتہا پسند کرتا ہوں, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ جو میں اپنے لیے پسند کرتا ہوں وہی لوگوں کے لیے بھی پسند کروں. کیا بات ہے, ٹھیک ہے. تو اب ان تمام چیزوں کو ہم جب دیکھتے ہیں نا, تو اس میں ہمیں بہت ساری چیزیں, ہمیں پوائنٹس ملتے ہیں جس کو ہمیں اپنی زندگی میں شمار کرنا چاہیے, نہ کہ ان کو نکال کر پھینک دینا چاہیے. اب اس طرح کے جو چلتی ہیں کہانیاں کہ رانیں تقسیم کی جا رہی ہیں, تو یہ جو ران ہے یہ حق ہے غربا کا. قربانی کا مقصد کیا تھا؟ قربانی کا مقصد یہ تھا کہ آپ غریب لوگوں کی مدد کریں. اس کا مقصد یہ نہیں تھا کہ امیر سے امیر ترین ہوتا چلے جائے اور غریب سے غریب ترین ہوتا چلا جائے. عائشہ, ان لوگوں کا خیال آپ ان لوگوں کے لیے کیا کہیں گی کہ جو میں نے بہت سے لوگوں کو خود دیکھا ہے کہ وہ ایک حصے جو بنتے ہیں کہ غریبوں کے لیے اور اس کے گھر جائے گا جن کیا نہیں ہوئی ہے قربانی, وہ میں نے دیکھا ہے کہ وہ باقاعدہ 3 بوٹیاں, ایک ہڈی اور ایک وہ چھیچڑا ٹائپ کا کوئی چیز ہوتی ہے, وہ چربی, وہ ڈالتے ہیں اور وہ پھر بھیجتے ہیں. صحیح, اچھا سوال ہے عائشہ. دیکھیں ہمیں یہ تو نہیں بتایا گیا کہ کتنا حصے کی ہمیں تھیلی بنا کر بھیجنی ہے. جب ہم حصہ بنا رہے ہوں تو ہماری نیت کیا ہو, صرف یہ بتا دیں, کیونکہ یہ نیت ہم سمجھ لیں گے تو شاید وہ 3 بوٹیاں, یہ تمام معاملہ خود ہی درست ہو جائے. آپ اتنی یہ سوچ لیجئے کہ اگر کسی غریب کے گھر بھیج رہے ہیں نا, اس کو کیا ضرورت ہے. نہیں, آپ یہ سوچیں کہ میں اتنا غریب ہوتا تو مجھے کتنی ضرورت ہوتی. بالکل, بہت خوب, بہت خوب. ناظرین, ہمیشہ سبھی میرے خیال میں اس بات کو میری سیکنڈ کریں گے, اتفاق کریں گے کہ ہم کسی کو کسی پریشانی میں دیکھتے ہیں تو ہم سمپتھی, بیچارگی کا سا ایک وہ معاملہ ہوتا ہے وہ دکھاتے ہیں. اگر ہم بجائے اس کے یہ محسوس کرنے لگے کہ ہم اگر اس حالت میں ہوتے تو کیا کرتے, تو معاملے خود بخود درست ہو جاتے. بہت اچھی وہ جو ڈیپ فریزر والے ہیں ان کا اگر آپ نے گوشت سب تقسیم کر دیا تو ابھی ہم یہ بات کر رہے تھے کہ لوگ اس سارا گوشت اسٹور کر لیتے ہیں اور سارا سال اس کو چلاتے ہیں, اور اس سیزن میں ڈیپ فریزر مہنگے بھی ہو جاتے ہیں. آپ اس سیزن میں اپنے کپڑے تو مہنگے نہیں کرتے تھے, یہ مجھے بتائیں. اس بات میں میرا بھائی ایک بہت پیاری بات کہتا ہے کہ جو اپنے ڈیپ فریزرز کو بھر لیتے ہیں ان کے غریب ان کے ڈیپ فریزرز میں ہی رہتے ہیں. مطلب نہیں ہونا چاہیے, آپ اتنے بھر لیتے ہیں. اچھا روبینہ صاحبہ, آپ بتائیے, ڈیپ فریزر بھرا جاتا ہے یا تقسیم کیا جاتا ہے؟ آلموسٹ تقسیم ہو جاتا ہے. مطلب جو نیسیسٹی ہوتی ہے گھر کے لیے, ظاہر ہے کہ وہ رکھا جاتا ہے کہ سر جو 3 حصوں کا حساب کیا جاتا ہے باقاعدہ سے. کک کیسی ہیں؟ کک الحمدللہ کچھ چیزوں میں بہت اچھی, باقی سو کیا چیزیں بہت اچھی بنا. مثلاً ہم لوگوں کا ارادہ بن رہا ہے آپ کی طرف آنے کا. ہمارا بس ارادہ ہے. میں بہاری بہت اچھے بناتی ہوں, بہاری بوٹی وغیرہ. واہ واہ, کیا بات ہے. تو باربی کی پارٹی آپ کے گھر کی جائے. بالکل بالکل, آئیے, موسٹ ویلکم. ٹھیک ہے. اچھا زرکا صاحبہ, ماشاءاللہ جو لوگ لاہور سے ٹچ ہوتے ہیں ماشاءاللہ ان کا ٹیسٹ جو ہوتا ہے بہت زیادہ ڈیولپڈ ہوتا ہے, اور کھانے پینے کے بہت زیادہ شوقین ہیں ہم, کیونکہ جانتے ہیں زرکا صاحبہ کا ماشاءاللہ پنجاب سے تعلق ہے, تو کتنا شوق ہے, کھانے کا شوق ہے, کھلانے کا شوق ہے؟ یار بہت زیادہ شوقین ہے میری فیملی, کیونکہ ماشاءاللہ میرے 6 بھائی ہیں, اوہ ماشاءاللہ, سب میریڈ ہیں, تو بس سارا دن کوکنگ میں ہی گزرتا ہے. اور سب جتنے تائے چچا کے بچے ہیں سب ہمارے گھر میں, میرے پاپا بڑے ہیں تو سب ہمارے گھر میں ہی ہوتے ہیں. صحیح, تو وہ اتنا انجوائے کرتے ہیں کہ ہر کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ بنائیں یہ بنائیں. تو آپ جو ہے نا مردوں کو لگا دیا کریں کہ وہ کباب وباب بھون لیا کریں, کیونکہ عورتیں تو سارا سال کچن میں رہتی ہیں. ایک دن کی چھٹی, میں تو خود کہتی ہوں کہ ایک دن کی چھٹی ہونی چاہیے عورتوں کی. اسی دن عورت کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے. بالکل بیچاری, اکثر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ عید جو ہے کچنز میں گزر جاتی ہے. میری بیچاری تو بیٹھی رہتی ہیں بس. نہیں, مذاق کے علاوہ آپ دیکھیں یہ جو قربانی کروانا یہ تو مرد ہی کرواتے ہیں. سارا باہر جتنا اس کی بوٹیاں کروانا, اس کے حصے بنانا, یہ تو سب مرد اپنے حصے کا کام کرتے ہیں, اور تقسیم کروانا. اور اب اگر عورت اپنے حصے کا کام کچن میں کر رہی ہے تو کیا حل ہے. لیکن میں یہ سمجھتی ہوں کہ وہ سمیٹنا زیادہ مشکل کام ہے. کھڑے ہو کے تو کوئی بھی کروا لے کام کے. اچھا ٹھیک ہے, یہاں ہم جینڈر ڈسکریمنیشن پہ بات نہیں کر رہے, ہم بہت اچھا نیوٹرل سے پروگرام لے کے جا رہے ہیں, سب بہت اچھا کام کر رہے ہیں, سب بس اپنا کام کریں, یہی بہت بڑی بات ہے. عید پہ ہر آدمی قصائی بن جاتا ہے بھائی, جس نے زندگی میں کبھی چھری نہ پکڑی ہو. اور میں ناظرین کو یہ کہوں گی کہ آپ خدا را جس کے بارے میں آپ کو پتہ نہ ہو اس سے آپ اپنا جانور ذبح نہ کرائیں, کیونکہ قربانی کے آداب ہوتے ہیں کہ جانور کو قبلہ رو لٹایا جاتا ہے اور اس کو پہلے پانی پلایا جاتا ہے, اور اس کے بعد دعا پڑھی جاتی ہے, پھر جو ہے اللہ کا نام لے کے چھری پھیری جاتی ہے اور شرک پہ ہی پھیری جاتی ہے, تیز دھار کی جاتی ہے تاکہ فوراً اس کا جو ہے وہ رکت
کٹ جائے اور خون بہ جائے اور اذیت نہ ہو جانا ہو. لیکن بہت سارے ایسے لوگ جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی چھری نہیں پکڑی ہوتی, کبھی جانور ذبح نہیں کیا ہوتا ہے, وہ عید کے روز جو ہے قصائی بن کے آتے ہیں صرف پیسہ کمانے کے لیے, اور وہ تمام جو اسلامی اصول و ضوابط قواعد ہیں ان کو مد نظر نہیں رکھتے, اور پھر قربانی جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے نہیں ہوتی. بالکل میں ایگری کروں گی کہ سنت ابراہیمی جو ہے اس کو آلموسٹ کمپلیٹ کرنا چاہیے. وہاں پر ایک ایک سنت کہ دعا پڑھنی ہے آپ نے, کس طرح تکبیر کہنی ہے, اور کس طرح اس کو باقاعدہ چھری پھیرنی ہے, اور جو قربانی کر رہا ہو خاص طور پر اس کو اپنے ہاتھ سے اگر کرے تو بہت احسن ہے. ہاں لیکن نہیں آتا تو پھر کسی ایکسپرٹ کو وہ ہاتھ لگا لیتے ہیں ساتھ میں. صحیح. اچھا روبینہ صاحبہ, آپ کے گھر قربانی ہوتی ہے ماشاءاللہ, اور یہ بتائیے کہ کوکنگ, قربانی, یہ سب تو بات ہو رہی ہے, اکثر ہم یہ دیکھتے ہیں جن کے گھر بچے ہوتے ہیں, اور ہم نے آغاز میں بھی بات کی, وہ بچوں کا بہت اچھا ریلیشن, ایک بہت دوستی سی ہو جاتی ہے اس جانور کے ساتھ جس کو اتنے دن گھروں میں رکھا. آپ کے گھر جب قربانی ہو چکی ہے؟ قربانی جی بالکل ہو چکی ہے. تو بچوں کا کیا تھا اس کے بعد ریئیکشن؟ میرے صاحبزادے ماشاءاللہ ان کو بہت شوق ہے, تو وہ کوشش کرتے ہیں کہ یہ اتنا اس سے انسیت اور پیار ہو جائے. وہ پہلے سے پال رہے ہوتے ہیں انہیں. تو جو بکرا تھا ماشاءاللہ بہت, ہم بھی ظاہر اس سے اتنی ہی زیادہ انسیت ہماری بھی ہو گئی تھی, تو ہم لوگوں کو بڑا فیل ہوا. لیکن پھر بیٹے کو یہ خوشی تھی, ان کی آنکھ میں خوشی کے بھی آنسو تھے کہ مما دیکھیں میں نے اپنی جو ہے ایک اپنی چیز قربان کی ہے اپنے ہاتھوں سے. He was so glad at that time. آپ نے گھر پہ جانور رکھا ہوگا, لیکن ظاہر ہے کہ ہر کسی کے گھر میں اتنی گنجائش نہیں ہوتی ہے کہ وہ جانور رکھ سکے. زیادہ لوگ کوئی اپارٹمنٹ میں رہتا ہے, کوئی چھوٹے مکانوں میں رہتا ہے. عید کے دن جو ایک صفائی ستھرائی کا فقدان دیکھنے میں آتا ہے, ہمارے یہاں طریقہ یہ ہے, میں کسی خاص کو نہیں کہہ رہی, اکثر یہ میں نے دیکھا ہے کہ جو آپ کا مرکزی دروازہ ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے باہر آپ جانور ذبح کرتے ہیں, اس کے بعد جب پانی بہاتے ہیں وہ پورا خون کا تالاب سڑک پہ بن جاتا ہے, اور گیٹ کے اوپر وہ ٹانگا ہوا ہے, بکرا ٹنگا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اور وہیں آلائش بھی پڑی ہوئی ہے. تو دیگر بھی اسلامی ممالک ہیں دنیا میں, اور بھی ممالک ہیں جہاں مسلمان بستے ہیں اور قربانی کرتے ہیں, بے شک, لیکن کہیں ایسی گندگی کا مظاہرہ اور اس قدر ڈس آرگنائز طریقے سے نہیں ہوتا جو بدقسمتی سے ہمارے یہاں سسٹم رائج ہے. تو یا تو یہ کریں کہ کسی کونے میں کریں, لان میں کریں, تاکہ خون وہیں جذب ہو جائے, سڑک پہ نہ کریں, کیونکہ آپ کا محلہ بھی, آپ کا شہر بھی تو آپ کے گھر ہی جیسا ہے. تو بہت سارے ایسے ادارے ہیں جہاں اجتماعی قربانی ہوتی ہے, وہاں بھی آپ قربانی کر سکتے ہیں. لیکن اگر آپ کی نیت صرف قربانی کی ہو, اگر نیت دکھاوے کی ہے کہ محلے میں پتہ چلے بکرے کی آوازیں آ رہی ہیں. اب میں آپ کو بتاؤں کہ ایک بڑی مشہور ہستی ہے شہر کی, انہوں نے خالی پلاٹ پہ جو ہے نا ایک اونٹ اور گائے بکرے سب بندھے ہوئے ہیں, اور وہ بڑی والی جو لائٹس ہیں وہ لگائی ہوئی ہیں, میوزک چل رہا ہے, ایک ہلا گلا ہو رہا ہے. تو وہ بھی ایک سٹائل ہے کہ جی زبردست. کیا بات ہے, ہر عید پہ یہی سننے میں آتا ہے یار ان کے جانور دیکھنے جانا ہے. کیا یہ جو ڈیک وغیرہ لگا ہوتا ہے بکروں کے ساتھ, یہ کیا جائز ہے؟ اچھا مجھے نہیں ہے نا, بکرے بھی انجوائے کریں. بہت سارے لوگ تو بکروں کی میں کا ٹیپ ریکارڈر لگا دیتے ہیں, ہاں ساری رات ان کا بکرا جو ہے منمناتا رہتا ہے. اچھا ناظرین, یقیناً ہم یہاں بہت اہم باتیں کر رہے ہیں, صفائی کی کچھ بات کی, اور یقیناً کیو ٹی وی ایک اسلامک چینل, ہم کوشش کرتے ہیں ہر لمحہ خوشی کی بھی باتیں ہوں, اچھی باتیں بھی ہوں, لیکن ایک اچھا پیغام بھی آپ تک پہنچے. تو صفائی نصف ایمان ہے, اس کو نہیں بھولنا کسی بھی لمحہ, اور کوشش کرنی اپنی خوشیوں میں سب کو شامل کر کے. اور اگر آپ کی ذات سے کسی ایک کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے, تکلیف پہنچ رہی ہے, وہ ایک لمحہ بھی پریشان ہوا, تو سوچئے آپ نے جو قربانی کی کیا وہ درست انداز میں کی, کیا وہ مقبول ہو جائے گی, ایک لمحہ ضرور سوچئے گا. آج مجھے یہ بتائیے, جانوروں کو سجایا بہت جاتا ہے عائشہ, تو یہ کیوں کرتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ محبت کا اظہار ہے اس سے؟ ہو سکتا ہے کہ محبت کا اظہار ہو. ہاں ویسے یہ زیادہ تر جو ہے ہوتا ہے کہ وہ اس لیے بھی سجاتے ہیں کہ وہ ایک تو ان کو خوشی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کا بکرا زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے تو ہمارا بکرا بھی زیادہ خوبصورت لگے. تو یہ بچوں کی جو ہوتی ہیں نا خواہشات ہوتی ہیں جس کو ماں باپ پورا کرتے ہیں. کیا بات, وہ جو 8-8 10-10 لاکھ کے بیل مل رہے ہیں, تو اس کے بارے میں بھی آپ کچھ فرمائیں گی؟ گاڑی مل جاتی ہے, ہر ایک کی اپنی سوچ ہے, کیا کہہ سکتے ہیں. دیکھیں سب سے بڑی بات تو ہمارا صاحبہ میں کہوں کہ اکثر لوگوں کے پاس اتنا مال و دولت ہوتا ہے, اس کے بعد بھی یہ نہیں سمجھتے کہ ان پر قربانی واجب ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نہ بتا
बताओ, ना हमें पता होगा, ना हमसे पूछा जाएगा। तो कान बंद कर लेने से अच्छा है कि किया जाए, पहले अमल करने वाले बने और उसके बाद कोशिश कीजिए जो कर रहे हैं वो दुरुस्त कीजिए। सही कहा मैंने? कुछ गलत कह रहे हो तो फरमाइए। बिल्कुल सही आप कह रही हैं कि लोग ये कहते हैं कि हमें हकीकत ना बताई जाए कि किस पर वाजिब है कुर्बानी, और बहुत सारे लोग जिन पर वाजिब होती है वो नहीं करते हैं। अच्छा, जो हम कुर्बानी करते हैं यकीनन ये हम जानते हैं ना उसका खून मेरे रब को पहुंच रहा है, ना उसका गोश्त, ना उसकी खाल, हमारा तकवा है, हमारी नीयत है जो पहुंच रही है। अच्छा, इस कुर्बानी के फ़ज़ाइल अगर मैं पूछना चाहूँ, एक तो हमें ये भी मालूम है कि वो पुलिस से रात पे हमारी सवारी बन जाएगा वही जानवर, क्या फरमाएंगी? देखिए, जब हम जानवर ज़िबाह किया जाता है आपके नाम से, जो कुर्बानी होती है, तो उसका कतरा ज़मीन पर गिरने से पहले अल्लाह पाक आपकी मग़फ़िरत फरमा देता है। सुभान और अल्लाह। उस दिन यानी ये जो 10 जो ज़िलहज्जा है, इस तारीख का जिक्र कुरान मजीद में भी किया गया है, इसकी फजीलत को बयान किया गया है। वल फज्र वलयालिन अश्र, वलयालिन अश्र यानी 10 रातों की जो अल्लाह ने कसम खाई है। तो ये जो रातें हैं, इसके बारे में हदीस में भी ये आता है कि ये जो 10 दिन और 10 रातें जो हैं ये शब कदर से भी अफजल तरीन है। और इस जो 10 तारीख का जो दिन होता है, इस दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ जो सबसे अजीम नेकी है, वो सबसे अजीम नेकी यही है कि आप कुर्बानी करें। क्या बात है, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, आज की तारीख, आज के दिन मेरे रब को जो अमल सबसे ज़्यादा पसंद है वो कुर्बानी का अमल है। तो अगर आप पर वाजिब है तो कुर्बानी अदा कीजिए। अगर इस साल रह गए, चूक गए, तो कोशिश कीजिए किसी भी आलिम दीन से बात करके। जी, जो सारी नसीहतें हो रही हैं कुर्बानी करने वालों को कि ये कर लीजिए, जी, वो जो कुर्बानी के जानवर बेच रहे हैं उनके लिए भी तो कुछ फर्क है। ये तो कोई बात ही नहीं हुई क्योंकि वो सारे जो ठीक है, इस पर भी बात करते हैं आज, लेकिन एक ब्रेक के बाद। उम्मीद आप हमारे साथ रहेंगे। अहम बातें, कुछ सोशल बातें हैं और ड्राइंग रूम में बैठ के बहुत ही हंसी मजाक के साथ हो रही हैं। उम्मीद है कि आपको मजा आ रहा होगा। साथ रहिए, देखते रहिए। सुबह खैर, ईद मुबारक। वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं सुबह खैर इसरा खान के साथ, आपका अपना प्रोग्राम। और ईद का पहला दिन आप सभी को बेहद मुबारक हो। ईद उल अज़हा अल्लाह तबारक व तआला की दी हुए इनामात में से एक बहुत बड़ा इनाम है जो हमें याद दिलाता है उस वाक़े की जिसे हम वाक़े कुर्बानी कहते हैं, जहाँ अल्लाह ताला के हुक्म पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने लब्बैक की सदा बुलंद की। अपने प्यारे फ़र्जंद जो उनकी सबसे प्यारी, सबसे कीमती चीज़ थे, यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी पेश की। और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के भी आदाब फ़र्जंदगी की हम बात करें तो कोई मिसाल नहीं मिलती कि आपने भी लब्बैक की सदा बुलंद की, बल्कि अपने वालिद को कहा कि आप आंखों पर पट्टी बांध लें, कहीं आप मेरे गम या मेरी तकलीफ़ देखकर छुरी रोक ना लें। ये प्यारे अंदाज अब हमें नहीं मिलते, लेकिन जब हम ये वाक़े पढ़ते हैं, जब हम ये बातें सुनते हैं, तो यकीनन हमारा ईमान ताज़ा होता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें सच्चा अच्छा मुसलमान बनाए, ये हमारी दुआ है। और माशाल्लाह ईद का पहला दिन हमारे प्यारे प्यारे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। आप आगाज़ से अब तक हमारे साथ मौजूद हैं तो यकीनन सबको जानते हैं। अगर अभी ज्वाइन किया है तो एक मरतबा फिर आपकी मुलाकात करवा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आपकी जानी पहचानी हमारी इस्लामिक स्कॉलर मोहतरमा आयशा बिलाल साहिबा, साथ ही मौजूद हैं आपकी जानी पहचानी एक्टर और एंकर मोहतरमा हुमा मीर साहिबा, और साथ ही मौजूद हैं हमारी डिज़ाइनर ज़रका खान साहिबा, और साथ ही मौजूद हैं हमारी नातख़्वां मोहतरमा सादिया काज़मी, और आखिर में हमारे साथ मौजूद हैं मोहतरमा रुबीना अलवी साहिबा, आपकी जानी पहचानी उस्ताद। अच्छा, ईद का दिन है और बहुत माज़रत के साथ मैं ज़रा मुँह मीठा कराना भूल गई थी। वो कुछ फुअड़ बच्चियाँ होती हैं ना घर में, मैंने वो वाला काम, रोल, वो किरदार आप बताएं बहैसियत एक्टर एहसन अंदाज में खूबी से अदा किया कराएं। मुझे आमिर ने कहा था कि वो चापे भुनी हुई आपको सेट पे मिलेंगी। तो अच्छा, वो सेट पर ही आ रही है, मैं समझी बाद में खाने वाले हैं, बस मंगवा लें आप। आपने मेरा नाम गलत लिया जी, रुबीना खालिद साहिबा, बिल्कुल माजरत के साथ। ईद के दिन इतनी 2 लड्डू मिलेंगे। अच्छा चलें, मैं आपका अगर मुंह मीठा कराना चाहूँ, अपनी अपनी मर्जी की मिठाई आप लोग खुद भी चूज कर सकते हैं। और चलें, कौन सी ये खाएंगी, कौन सी? गुलाब जामुन। ओए चलें जी। वैसे जितने मेहमान नाज़रीन आज तक प्रोग्राम में आए वो कहते हैं मैं थोड़ा सा लूँगा, लेकिन माशाल्लाह शौकीन मिठाई की यहाँ मालूम हो रहा है। आयशा, कौन सी मिठाई आप लेना पसंद करेंगी, खुद पसंद करेंगी या हम आपको खिला दें थोड़ी सी? हाँ बिल्कुल, ज़रा सी आप मुझे खिला दीजिए। बिल्कुल। लेकिन आयशा तुम घर में तो पूरा ही खाती होगी। हाँ, नहीं मैं नहीं खाती, वो डब्बा मुझे मिलता है। ईद मुबारक आपको। टिश्यू पेपर मंगवा। ज़रका साहिबा, आप वो चमचे उन्होंने इसीलिए रखे कि आपके हाथ खराब ना हो। चमचे यूज जिनको पूरा खाना है उनके लिए चमचे नहीं, सेट पे सिर्फ 2 चमचे जी। मतलब गेस्ट हैं वो 5 गेस्ट हैं और चमचे सिर्फ 2 हैं। वाह वाह। अच्छा, सबने जो जो मिठाई चूज की अलग अलग लाइन दे दें। थैंक यू।
थैंक यू जी। सादिया रह गई, सादिया खाएंगी? मुझसे तो तुम्हारी दुश्मनी है। नहीं खाएंगी आप? नहीं आप वाकई खाएंगी? ये खुद इतनी मीठी है, आप खाना पसंद करेंगी? आपके सेम खाएंगी? चलो खाना लीजिए जी, तुम बैठो जी बिल्कुल। मेरा सादिया मेरा ख्याल में बहुत शौकीन है। ये चम्मच ये भी अच्छा, ये चम्मच मेरा होगा और कुछ मिले ना मिले, चम्मच मुझे जरूर मिल गया। ये चम्मच बड़ा है, मैं आप चम्मच बन जाए तो बहुत कुछ। बैठे खाना खा। अच्छा नहीं सुना, अभी मुझे ये भी पूछना है कि वो ये युसरा, आप जो लीजिए चाय मिठाई। है तो ये कैसे पता चलेगा हमारे नाजरीन को कि इसमें चाय है? तो इसको इसमें न भाप है न कुछ है, हो सकता है वो ये समझ रहे हो कि ये खाली मग रखे हैं। नहीं नहीं वाकई नाजरीन, आप इतना तो भरोसा मुझ पे करते ही हैं। तो इस अच्छा आपकी जो चाय उसमें टी बैग है और हमारी जो है वो कोई देसी तरीके से पकाई हुई चाय। नहीं असल में मेरे नाज़रीन जानते हैं मैं चाय नहीं पीती, तो इसलिए मैं ग्रीन टी जो है वो पीना। अच्छा मैं चाय नहीं पीती, मैं ग्रीन टी पीती हूँ। सबसे चाय सब चाय पीते हैं। अच्छा बात हो रही थी बहुत अहम, ब्रेक पर जाने से पहले हमारे उन प्यारे भाइयों की जो मालिक होते हैं उन जानवरों के, और जब उनके पास जाते हैं हम कोई जानवर व्यापारी, बहुत जानवर के व्यापारी, और बहुत ज़्यादा महंगे बता रहे होते हैं, तो उनके लिए कुछ हमें बातें बतानी चाहिए। क्या बताएंगे आयशा? अच्छा हुमा साहिबा का बहुत इस तरफ जोर था, मेरा ख्याल में बहुत सताई नहीं है इस चीज़ की, और पब्लिक भी बहुत सताई नहीं है। मैं ये चाहती हूँ कि इस मौजू पर भी बात करनी चाहिए, बिल्कुल की आप जा सकती अपना है। मुनाफा उतना कमाएं जितना जायज़ हो, नाजायज़ मुनाफा, और अगर वो नाजायज़ मुनाफा कमा रहे तो उनकी भी कोई मजबूरी होगी, वो उस बारे में असल में देखिए हम जो निज़ाम चल रहा है ना, अब जाहिर है कि वो निज़ाम ही ऐसा चल रहा है, वो रास्ते में उनको जाहिर है कि बहुत सारी रुकावटें दरपेश, इस वजह से वो जो बेचारे जानवर बेचने वाले हैं ना, सही वो भी परेशानी का शिकार हैं। अब वो करें तो क्या करें? हाँ वो कुछ नहीं कर सकते हैं। नहीं तो इसके बारे में कोई कानून तो होगा ना, जो उनके लिए पासदारी कौन करेगा, जो कौन करवाएगा? उन लोगों के लिए हम कह सकते हैं जो इसमें काम कर सकते हैं, चाहिए कि वो इस मामलात में, इन मामलात में वो काम करें। सीधे लुब्बे लुबाब ये कि नाज़रीन आप अगर कोई चीज़ बेचना चाहते हैं, ये हमें आयशा मुझे वाक़या याद आ रहा है, यकीनन सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर सवाल का जवाब में वहाँ मिल जाता है। बिल्कुल कि सिर्फ और सिर्फ कपड़े के एक थान में एक नुक्स मौजूद था और वो बेच दिया गया, तो उस मामले में भी एक अगर आपको याद हो तो बारगाह नबी में मामला पेश हुआ था। तो एक तो पहली बात कि नक्स वाली कोई ख़राबी वाली चीज़ आपको बेचनी ही नहीं है, और दूसरी बात जो उसकी असल रकम है उसी पर बेची जाए तो बेहतर है। हाँ यकीनन आप कुछ ना कुछ मुनाफा ज़रूर कमाना चाहते हैं तभी आप इस बिज़नेस में आते हैं, लेकिन जैसे कि हुमा साहिबा ने कहा कि बेजा दूसरों को लूटा ना जाए, ये भी लूटने का एक अंदाज़ होता है। आपने क्या कहा कि जितने में ले उतने में बेचें, ये तो कोई रूल नहीं है, मुनाफे में तो बेच नहीं, मैंने बोला मुनाफे में बेचा जाए लेकिन इतना नहीं कि लोगों को लूट लिया जाए। हाँ बिल्कुल। ऐब न छुपाया जाए, ये भी करते हैं लोग के माल बेचने के लिए झूठी कसम खा लेते हैं, तो वो भी गलत। और बहुत कुछ अल्फी लगा के सींग जोड़ दिए जाते हैं, दांत जोड़ दिए जाते हैं। हाँ, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूंगी तालीम के हवाले से कि हमारे व्यापारी हैं या जो भी हमारा एक कल्चर जो है, या लोग कहिए कि उनको तालीम की इतनी ज़्यादा कमी है कि हमें बेसिक अपना रिलीजियस जो एजुकेशन उनको देनी चाहिए वो ही नहीं पता होता है। अगर वो शुरू से उनको पता हो कि हमें क्या, एटलीस्ट वो तो होना चाहिए ना। अच्छा सादिया यहाँ मौजूद है हमारे साथ, अगर हम आपसे कोई कलाम सुनना चाहें तो आप ईद का सुनाएंगी, नाच सुनाएंगी, सब ईद का कलाम। ये मैं चाहूंगी हुमा साहिबा माइक उन तक पहुँचा दीजिए जी। तो हम सादिया काज़मी की आवाज़ में अब सुनते हैं कलाम। उम्मीद है कि बहुत सा कलाम सुनाएंगी, आपको अच्छा लगे ज़रूर बताइएगा कैसा लग रहा है आपकी जानी पहचानी मेहमान और उनकी प्यारी आवाज़। जी सादिया बिस्मिल्लाह। अब ईद कुर्बानी है, कुर्बान कीजिए, रब की रज़ा को मान कर आसान लीजिए। अब ईद कुर्बानी है, कुर्बान कीजिए, रब की रज़ा को मान कर आसान लीजिए। अब ईद कुर्बानी है, होठ बकरा गाया, फिर कोई बैल हो, फिर कोई बैल हो, कुर्बान कीजिए सके ना दिल में मैल हो। मिस्कीन और मोहताज को भी लहम दीजिए। अब ईद कुर्बानी है, कुर्बानी कीजिए। अब
ईद कुर्बाई है। कुर्बान के अमल में दिखाना कीजिए, दिखाना कीजिए और सुन्नते खलील को ज़ाया कीजिए। अपने अमल से दिल को जावेदा कीजिए। अब ईद कुर्बाई है, कुर्बान कीजिए। अब ईद कुर्बाई है और कुर्बान के अमल से सबक ये भी लीजिए, सबक ये भी लीजिए। प्यारे वतन को मुश्किलों से पाक कीजिए। इस रास्ते में काविश ईमान कीजिए। अब ईद कुर्बाई है, कुर्बान कीजिए। अब ईद कुर्बाई है। आपके वालिद साहब का लिखा हुआ काविश काज़मी साहब का माशाल्लाह खूब लिखते हैं और बेटी बहुत खूब पढ़ती है माशाल्लाह। बहुत खूबसूरत आवाज़ है सादिया और कितना उम्दा आपने पढ़ा माशाल्लाह। माशाल्लाह याद रखा कीजिए आपकी मोहब्बत। माशाल्लाह। नाज़रीन, ईद का दिन है और यकीनन प्यारी बातें भी जारी हैं। हमने प्यारा से ईद का कलाम भी सुना सादिया से। सादिया, खुद कितनी फरमाइशें हैं? कभी आपको कहा जाए कि अपनी लिस्ट दे दें और वही तमाम मेन्यू जो आप बताएंगी हम दावत पे रखेंगे, तो क्या डिशेस होंगी? क्या डिशेस होंगी? युसरा, लिटरली मैं फरमाइशी हूँ, अपनी हर चीज़ में बहुत ज़्यादा फरमाइशी हूँ, लेकिन खाने पीने में ये होता है जो पका हुआ होता है ना वो खुशी से खाती हूँ आपकी डायरेक्शन और जो पकाती हूँ ना जो पकाती हूँ वो मुझसे खुद खाया नहीं जाता। अच्छा। लेकिन ये नहीं है कि वो बहुत बुरा होता है, ये तो आपको लेकिन मुझसे खुद खाया नहीं जाता, लेकिन पकता है तो फिर वो खुशी से खाती हूँ। क्या बात है, यानी नहीं बताएंगे। अच्छा, आप लोगों से भी अगर मैं ये सवाल पूछना चाहूँ, ज़रका साहिबा, दावत पर क्या चीज़ आप खाना पसंद करेंगी? वही जो पकाओ, मैं हर चीज खा लेती। मैं दाल चावल रख दूं? हाँ, दाल चावल तो बहुत ही मजे के। से मैंने इतनी मार खाई हुई है अम्मी से, मैं बता नहीं सकती। मैं दाल बहुत खाती थी। अच्छा। ठंडे के दूध पियो, गोश्त खाओ, गोश्त खाती नहीं थी। अच्छा, अब जाके कुछ खाना शुरू किया। क्या बात होती है ना, as good as चम्मच के साथ, चम्मच के साथ दाल चावल चाहिए। दाल तो बहुत टेस्टी, बहुत मुझे मेरी फेवरेट। क्या बात है। रुबीना साहिबा की पसंदीदा डिश कौन सी है खाने के लिए? मेरी फ्राइड कीमा। अच्छा, वाह वाह, दम का कीमा आप खुद बनाती हैं? खुद भी बनाती सही, माशाल्लाह। ये भी एक सबसे पूछा, मुझसे नहीं पूछा है कि आपको क्या पसंद है। खतरा ही नहीं है, जान को आ जाएगा, खा के ही टलेंगी। आपको अभी खिलाना पड़ेगा। नहीं नहीं, आप ये बताएं आप क्या खिलाएंगी, आप क्या अच्छा बनाती हैं? देखो, मैं जो है ना, मुझे लगता है कि इतनी मेहनत करो, सुबह से शाम तक किचन में पकाओ गर्मी में, और उसके बाद 10 मिनट में खत्म। ना पकाओ ना खाओ। हाँ, ना खाओ जरूर, खाओ जरूर। ठीक है। अच्छा आयशा, माशाल्लाह शादी हो गई है, छोटी सी आपकी माशाल्लाह बेटी भी है, तो कुकिंग में टाइम ज़्यादा गुजरा या बेटी की देखभाल में ही और काम? बोला अभी छोटी सी बच्ची है, मैं कुछ नहीं कर सकती, अम्मी आप पका लें। अच्छा, मैंने जब मेरी शादी हो गई उसके बाद भी मैंने बहुत आराम किया, शादी से पहले भी बहुत आराम किया, और अभी आराम भी कर रही हूँ। अच्छा, ये आराम पर है। आपके घर में कुकिंग कौन करता है? अम्मी। सास करती है? जी हाँ, माशाल्लाह। ऐसी सासें सबको देख, फरमाइश करते हैं बाहर रहे। ये पका। अच्छा, युसरा वो फरमाइश भी करती है अपने सास से? हाँ। अच्छा, मुझे नंद है? नहीं, हमारे खानदान में क्या बात है, ये भी अच्छा है, वरना अक्सर जो ना नंद सास को चढ़ा देती है। नहीं, मेरी सास बहुत अम्मी अच्छी है। ये देखें आप उसको। वो तो काम करती नहीं है, आप करती रहती हैं, आप आराम करें, क्या हो गया है? नहीं वैसे ये नहीं, वैसे सास कोई जो है वो फॉर्मूला नहीं पूछती है। हैं कि क्या खाना है, क्या पकाना है, और बहुत अच्छा पकाती हैं। अगर उनसे कहा जाए ना कि भाई अम्मी कचौरियाँ खाने का दिल चाह रहा है तो वो बना लेंगे, आपने अपनी सास हर को, चीज। आयशा आपने अपनी सास को अपनी माँ समझा होगा, तो उन्होंने आपको अपनी बेटी क्या समझा। बिल्कुल, ये बहुत बिल्कुल। ऐसा नहीं हो कुर्बानी सकता। से कुर्बानी मिलती है। हाँ, मोहब्बत से मोहब्बत मोहब्बत होती से है। मोहब्बत। ऐसा नहीं होता कि अगर आप सास को अगर सिर्फ कोई काम के लिए कहें और खुद अगर आप महारानी बने तो आपको ना इज्जत मिलती है ना मोहब्बत, लेकिन अगर आप उसे माँ समझेंगी तो वो भी आपको अपनी बेटी समझेगी। ये आयशा ने एक और भी बात बताई थी पिछले शो में कि आ रही थी तो प्रेस करते हुए इनका सूट जल गया, तो वो भी सास ने
ہاتھ کے ہاتھ اس کو سی کے دیا. بہت اچھی بات ہے اور زبردست ڈیزائنر ہے وہ. اچھا آپ کچھ بھی نہیں کرتی گھر میں؟ میں بس لیتی رہتی ہیں. نہیں ایسا کچھ نہیں ہے. تو پڑھتی ہوں گی. بالکل ذمہ داری ہے, ذمہ داری ہے. بڑی مزے کی بات کی, وہ کہہ رہی ہیں گھر میں کچھ نہیں کرتی. نہیں, میری اور ذمہ داری ہے کیونکہ میں ٹیچنگ بھی کرتی ہوں, پھر اور دوسری مصروفیات بھی میری زیادہ ہیں. پھر بچی کو بھی دیکھنا ہوتا ہے, پھر ان کے بابا کے بھی بہت سارے کام ہوتے ہیں, تو وہ تمام چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں. لیکن ہماری فیملی میں ظاہر ہے کہ 4 بندے ہیں ٹوٹل, تو وہ اتنا زیادہ کام ہوتا ہی نہیں ہے ہمارا. مختصر فیملی ہے ماشاءاللہ, مل جل کر رہنا, کام بانٹ کر, یہی ہمیں اسلام بھی پیغام دیتا ہے. ایک مختصر سا بریک ہے, بریک کے بعد آئیں گے تو انشاءاللہ پروگرام کو آگے بڑھائیں گے, باتیں کریں گے اور اچھی اچھی باتیں آپ کو مزید بتائیں گے ان مہمانوں کے بارے میں. ویسے تو آپ بہت کچھ جان بھی چکے ہیں, مزید بتائیں گے لیکن بریک کے بعد.